नीलमा डरती कांपती उन तीनों को औरतों के रूप में अपने पीछे लिए जा रही थी। असलम अजीब उलझन का शिकार था। घाघरे की वजह से बार बार वो चलते हुए धक्के खा रहा था। बिलाखिर वो बोल पड़ा, भाई मुझसे नहीं चला जा रहा, तो क्या गोद में उठा लूं? इतना बड़ा बच्चा गोद में देखकर उन्होंने गोली नहीं चलानी, दुनिया की बड़ी तोप मंगवाकर सीधा गोला मारेंगे, नादर ने झुंझला कर कहा। तो असलम चुप हो गया। देखो तुम लोग मत बोलना और ना घूंघट उठाना, मैं बोलूंगी उनको कि कादिर ने इन लड़कियों को हवेली बुलाया है। कादिर का नाम सुनकर वो कुछ भी नहीं बोलेंगे। नीलमा उनको स्कूल की उस्तानी की तरह समझाते हुए बोली। जवाब में वो सर हिलाकर उसके पीछे दोबारा चल पड़े। हवेली के दरवाजे पर मुश्तंडे नुमा कोई 1 आध दर्जन लोग बंदूकों के साथ मौजूद थे। नीलमा को देखकर आधों के चेहरों पर राल टपकने लग गई। भले उसने आधे चेहरे का घूंघट ओढ़ के रखा था। अरे छोरी, ये कौन है तेरे साथ? एक आदमी हाथ से बड़ी हुई मूंछों को ताव देते हुए बोला। उस्ताद, लगता है छोरी नया माल लाई है हवेली वालों के लिए, किसी ने पीछे से आवाज लगाई। हम तो देखेंगे नया माल। मूंछों को ताव देने वाला शख्स चलकर नादिर के करीब आ गया। शायद कि उसने नया घाघरा पहन रखा था। उसकी आवाज सुनकर नादिर ने हाथ में पकड़े पिस्टल पर गिरफ्त सख्त कर ली। खबरदार, साईं की खिदमत गुजार हैं, अगर किसी ने इनके चेहरे देखे तो साईं उनकी आंखें निकाल देगा। नीलमा की धमकी काम कर गई। साईं का नाम सुनकर वो चूहों की तरह दुबक गए और नीलमा उनको लिए अंदर दाखिल हो गई। सामने एक अजीमुशान पुराने तर्ज की हवेली जगमग कर रही थी। दाएं तरफ जानवरों के लिए कमरे बने हुए थे, बाएं तरफ सादा कमरों की एक लंबी लाइन थी। शायद हवेली में काम करने वाले मुलाजमों की रहाइशगाहें थी। नीलमा उसी तरफ को मुड़ गई और कमरों के पास जाकर उनको गोदाम की तरफ जाने वाले रास्ते की तरफ इशारा किया तो सांवल लपक कर आगे आ गया और चल पड़ा, क्योंकि सांवल ही गोदाम की तरफ का रास्ता जानता था। अदा साईं, मेरी सखी सुंदूरी को बचा लेना, अगर देर हो गई तो वो सुबह बदनसीब मारी जाएगी, नीलमा ने इल्तिजा करते हुए नादिर से कहा। तो नादिर ने शफकत से प्यार भरे अंदाज में उसके सर पर हाथ फेरा और सांवल के पीछे चल पड़ा। रात का वक्त था। हवेली के साए जगमग करती रोशनियों में लंबे हो रहे थे। उनकी किस्मत अच्छी थी कि अभी तक किसी ने उनसे नहीं पूछा था कि वो कौन है और किधर जा रही हैं। शायद उसकी एक वजह ये थी कि हवेली के उस हिस्से में बचल की रंगीनियों की वजह से कभी कभार शहर से और कभी कभार इर्द गिर्द के कोठों से लड़कियां आती जाती रहती थी। सांवल चलता हुआ इमारत के अंदर दाखिल हो गया, जहां सामने गैलरी में 3 लोग कुर्सियों पर बैठे पहरा दे रहे थे। वो उनको वहां देखकर उठ खड़े हुए और दुरुस्त लहजे में एक शख्स बोला, तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हें पता नहीं यहाँ आना मना है? सांवल जो आगे चल रहा था उनकी आवाज सुनकर रुक गया और मुड़कर नादर की तरफ देखने लग गया कि जैसे कह रहा हो, अदा साईं, मेरा काम था यहाँ तक लाना, अब आगे क्या करना है ये आपका काम है। नादिर उसका इशारा समझकर मटकता हुआ उन मस्टंडों की तरफ बढ़ गया और बिजली की तरह लपक कर एक ही गर्दन पकड़कर जोर से घुमाई। हल्की सी कड़क की आवाज के साथ वो जमीन पर लेटता चला गया। उसके साथ खड़े दूसरे को असलम ने लपेटे में ले लिया। तीसरे को नादर ने गर्दन से पकड़कर जमीन पर लेटा दिया और उस पर झुककर उसके कान में सरगोशी करते हुए पूछा, छोरियां किधर बंद हैं? अपने साथियों का हाल वो अपनी आंखों से देख चुका था। बाजू लंबा करके उसने उंगली का इशारा मुख्तलिफ कमरों की तरफ किया। जैसे उसका इशारा खत्म हुआ, नादर ने पिस्टल का बट जोर से उसके सर पर मारा। वो बेहोश हो गया। सांवल उतने में आहिस्ता से एक कमरे का दरवाजा खोल चुका था। वो तीनों लाशों को घसीटकर उसी कमरे में ले गए। अंदर अंधेरा था। असलम ने दीवार टटोलकर लाइट का बटन ऑन किया तो सामने फर्श पर बिखरे बालों के साथ ससी लेटी हुई थी, जो लाइट जलते ही चौंक कर उठ बैठी। इससे पहले कि वो डर कर चीख मारती, सांवल को सामने देखकर उसकी चीख दम तोड़ गई और फटते जज्बात पे मकनातीस की तरह उठकर सांवल को जा गले लगाया और जारों की तार रोना शुरू कर दिया। नादिर समझ गया ये सांवल की बहन ससी है, जो बच्चल की कैद में थी, जिसके लिए मारवी यहाँ आई थी। काफी देर तक दोनों बहन भाई एक दूसरे के गले लगकर रोते रहे। नादिर ने उनको मना न किया। अच्छा था कि दर्द आंसुओं की शक्ल में निकल जाए और वो दोनों नॉर्मल हो जाएं। जब वो चुप हुए तो नादिर ने सांवल को इशारा किया कि चलो निकलो यहाँ से। रात का आखिरी पहर था। इससे पहले कि कोई मकीन जागे, हम यहाँ से रफ्फू चक्कर हो जाए। ससी को लेकर वो वहां से निकले और दूसरे कमरे का दरवाजा खोलकर उसकी रोशनी जल रही थी। सामने बेड पर मारवी बैठी हुई जाग रही थी। नादिर को देखकर उसके मायूस चेहरे पर अचानक से खुशी की बहार छा गई। नादिर, वो धीमे अंदाज में चिल्लाई और भागकर नादिर के गले लग गई और बोली, मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी कितने दिनों से।
पल पल मैं तुम्हारे बारे में सोच रही थी। नादिर, ऐसा लगता था मेरी जिंदगी में हर तरफ बस तुम ही तुम हो। कई बार तुम मेरे ख्यालों में ये दरवाज़ा खोलकर अंदर आए, मगर जब मैं तुमको छूती थी तो तुम गायब हो जाते थे। मेरी रगों में दौड़ने वाला खून तुम्हारा है, यही खून मुझे उड़ाकर यहीं ले आया है। मारवी, तुम मेरा सुकून हो, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। नादिर मोहब्बत का इकरार करते हुए बोला। नादिर, मैंने तुम्हें खून खराबा करने से रोका था, मगर इस बच्चल पर जरा भी तरस ना खाना। तुम क्यों इतने खूनख्वार हो? बच्चल को देखकर मुझे समझ आ गई थी, जैसा सख्त पत्थर होता है, हथौड़े की ज़रब भी उतनी तेज लगाई जाती है। ऊपर वाले ने तुम्हें इस कुत्ते को खत्म करने के लिए भेजा है, ये मत भूलना नादिर। पहले यहाँ से निकलो मारवी, ये कुत्ता हमारी बू सूंघ कर खुद हमारे पीछे आएगा, और मैं जानता हूँ इसका शिकार कैसे करना है। नादिर, साथ वाले कमरे से किसी लड़की के रोने की सारी रात आवाजें आती रही हैं, उसको भी साथ लेते चलो, शायद हमारी वजह से एक जिंदगी बच जाए। अदा साईं, वो जरूर संदूरी होगी जिसको कल कारी किया जाना है, बेचारी मरने के डर से रो रही होगी। सावल ने सरगोशी की तो ससी भी उसकी बात सुनकर परेशान हो गई और नादिर के आगे हाथ बांधते हुए बोली, अदा, इसे भी निकाल ले चलो, वो बहुत अच्छी लड़की है, जरूर बच्चल ने उस पर गंदी नजर रखी होगी। सावल, तुम जाओ और देख कर आओ, हमें यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता ढूंढना होगा। इतनी तादाद में हम रूप बदल कर दरवाजे से बाहर नहीं निकल सकते, पकड़े जाएंगे। अदा साईं, मैं एक बात कहूँ? ससी झिझकते हुए बोली। हाँ बहन बोलो, नादिर ने जवाब दिया। बच्चल की बीवी सुल्ताना बेगम एक नेक सिफ्त औरत है, यहाँ से आगे जनान खाना है, अगर हम उससे बात करें तो वो हमारी मदद जरूर करेगी, पहले भी वो मेरी मदद कर चुकी है। इतने में सावल संदूरी को लेकर आ गया, जिसकी आंखें रो रो कर सूज चुकी थी, अभी भी आंसू बह रहे थे, मगर ससी को सामने देखकर मुस्कुराते हुए उससे जा लिपटी। ससी ने उसे गले लगाया, अपने दुपट्टे से उसके आंसू साफ किए और उसे लेकर जनान खाने को चल पड़ी। सब लोग मोहतात अंदाज में चल रहे थे कि जनान खाने के दरवाजे पर सुल्ताना बेगम की वही नौकरानी खड़ी हुई मिली जो पहले ससी से मिल चुकी थी। ससी ने मुख्तसरन उसे सब कुछ बताया। वो उन लोगों को अंदर खड़ा करके दरवाज़ा बंद करके चली गई। जब थोड़ी देर बाद वो वापस आई तो रौबदार शख्सियत की मालिक एक औरत आधे चेहरे का घूंघट लिए उसके साथ आती दिखाई दी। वो समझ गए यही सुल्ताना बेगम है। सुल्ताना बेगम अपने सामने पूरा काफिला देखकर हैरान रह गई। ससी ने जल्दी जल्दी उसे मुख्तसरन सारी कहानी सुनाई और बाहर निकलने के लिए मदद की दरख्वास्त की। सुल्ताना बेगम ससी की बात सुनकर कुछ सोच में पड़ गई, फिर सर हिलाते हुए नौकरानी को कुछ कहा तो नौकरानी जल्दी से दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गई। जब वो वापस आई तो उसके साथ 4 लोग थे जिनके कंधों पर बंदूकें लटक रही थी। वो सुल्ताना बेगम के सामने खामोशी से हाथ बांधकर अदब से खड़े हो गए। बशीर, मेहमानों को हवेली से बाहर निकालना है। सैन, नामुमकिन है, कल एक चोरी कारी होनी है। साईं के सारे मुहाफिज बाहर होशियार घूम रहे हैं। सिंध के कच्चे का सबसे बड़ा डाकू ऐसा बोल रहा है, मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा। इस हवेली के बारे में हम इतना नहीं जानते जितना तुम जानते हो। मैं कुछ नहीं जानती। सुबह होने से पहले ये लोग हवेली से बाहर हों। सुल्ताना बेगम तेज लहजे में बोली। सैन, इनको हवेली से बाहर पानी की निकासी करने वाले पाइप से गुजार देता हूँ। जो करना है करो बशीर, बस मेहमान हवेली से बाहर निकल जाए। वो बदस्तूर अदब से सर झुकाए खड़े थे। किसी ने सर उठाकर उनकी तरफ देखने की जुर्रत नहीं की थी। छोरी, इनके साथ जाओ और जब ये लोग सही सलामत चले जाएं फिर आकर मुझे खबर करना। जो हुक्म बीबी सैन, नौकरानी ने सर झुकाकर कहा। अल्लाह आप लोगों की मदद करे, इनके साथ जाओ, अब डरो नहीं, ये मेरे वफादार लोग हैं, अपनी जान देकर भी आप लोगों की हिफाजत करेंगे। मारवी और नादिर सुल्ताना बेगम का खास शुक्रिया अदा करके बशीर के पीछे हो लिए, जो उन सबको अपने साथ लिए मुख्तलिफ राहदारियों से गुजरता हुआ बड़े सुकून से चल रहा था, जैसे वो हवेली में नहीं अपने घर के लॉन में टहल रहा हो। बाद में उसने बताया कि जनान खाने की हिफाजत उसके ज़ुम्मे है, उसके अलावा और किसी को यहाँ आने की इजाज़त नहीं, इसलिए बेफिक्र होकर चलते रहो। वो उनको लिए हवेली की इमारत से बाहर निकल आया और उनको अंदर ही रुका रहने दिया। वो और उसके साथी दीवार की तरफ बढ़ गए और झुक झुक कर जोर लगाना शुरू कर दिया। दूर से ऐसे लग रहा था जैसे वो दीवार को धक्का लगाकर गिराने की कोशिश कर रहे हैं, मगर नादिर जानता था वो ढक्कन उठाने के लिए जोर लगा रहे हैं। थोड़ी देर के बाद बशीर ने उनको एक एक करके बाहर आने का इशारा किया। सबसे पहले असलम रेंगते हुए बाहर निकला और आखिर में नादिर।
حویلی سے باہر نکل کر ماروی نے مشورہ دیا کہ جھونپڑی میں کھڑی گاڑی سے ان سب کو فوراً شہر کی طرف روانہ ہو جانا چاہیے۔ ماروی کا فیصلہ سن کر سسی نے انکار میں سر ہلایا۔ وہ سب سے پہلے گھر جا کر ماں ہاجرہ اور باپ غلام رسول کو ملنا چاہتی تھی اور پھر بعد میں جبل پور جانا چاہتی تھی۔ وہ چند کو کل رات ہی زندہ اور خستہ حال میں دیکھ چکی تھی۔ اس کی ایسی حالت دیکھ کر وہ اپنا آپ بھول چکی تھی۔ بالآخر وہاں سے وہ سسی کے گھر کی طرف چل پڑے۔ قادر کی آنکھوں سے نیند غائب تھی۔ ساری رات اس نے کروٹیں بدل کر اور ڈراؤنے خواب دیکھ کر گزاری تھی۔ رات کا آخری پہر ختم ہونے والا تھا اور سندوری کے کاری ہونے کا وقت بھی تھا۔ وہ اپنے بیڈ سے اٹھا، جوتے پہنے اور کمرے سے نکل کر ٹہلتا ہوا گودام کی طرف چل پڑا تاکہ وہاں قید ماروی، سسی اور سندوری کی خبر لے سکے۔ یہ اس کا معمول تھا، مگر آج وہ صرف سندوری کی وجہ سے یہاں جلدی آیا تھا۔ جیسے وہ گیلری میں داخل ہوا، گیلری خالی اور آدھ کھلے دروازے اس کا منہ چڑھا رہے تھے۔ ڈراؤنا خواب سمجھ کر اس نے اپنے سر کو جھٹکا اور انگلی پر زور سے کاٹا۔ تکلیف کا احساس ہوا تو اس کے حواس بحال ہوئے۔ کھلے ہوئے ایک دروازے سے وہ کمرے میں داخل ہوا تو بجلی کی طرح کود کر باہر آ نکلا، جیسے اندر موت کا فرشتہ دیکھ لیا ہو۔ سامنے پہرا دینے والے لوگوں کی لاشیں پڑی تھی۔ لاشیں دیکھ کر وہ چلاتا ہوا دروازے کی طرف بھاگا۔ سب لوگ اس کی چیخو پکار پر اکٹھے ہو گئے۔ اس نے جلدی سے پوری حویلی میں ادھر ادھر بندے بھگانے شروع کر دیے۔ جلد ہی اسے خبر مل گئی کہ حویلی سے باہر جانے والے پانی کے پائپ سے ڈھکن اٹھا ہوا ہے اور بشیر اپنے ساتھیوں سمیت غائب ہے۔ صبح ہو رہی تھی۔ حویلی کے دروازے پر گوٹ کے لوگ سندوری کو کاری کرنے کے لیے اکٹھے ہو رہے تھے، مگر حویلی کے اندر قیامت برپا ہو رہی تھی۔ قادر نے جا کر سائیں بچل کے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا، جو چندا کے ساتھ ساری رات گزار کر ابھی سویا ہوا تھا۔ سائیں، ظلم ہو گیا، ظلم ہو گیا۔ حویلی سے ساری چھوریاں، سسی، سندوری اور شہر والی سب بھاگ گئی ہیں، سب بھاگ گئی ہیں۔ مطلب وہ آ گیا جس کا وہ اخبار والی چھوری کہہ رہی تھی۔ بچل نے دھاڑتے ہوئے کہا، کوئی نہیں آیا سائیں، وہ بشیر نے غداری کی ہے، وہ بھی ساتھیوں سمیت غائب ہے۔ کیا کہہ رہے ہو قادر؟ ساری رات کا مزہ خراب کر دیا اپنی منحوس شکل دکھا کر۔ بشیر کو تو میں دیکھ لوں گا، تم کتے نکالو، میں کپڑے بدل لوں۔ وہ زیادہ دور نہیں گئے ہوں گے، اب یہ دنیا بچل کا شفاق چہرہ دیکھے گی۔ واحد بخش بیل گاڑی کے بیلوں کو ہانکتے ہوئے بالآخر بچل پور پہنچ گیا۔ اسے یہ گوٹھ بالکل پسند نہیں تھا۔ بچل نے اس کے جوان جہان بیٹے کو مار مار کر پاگل کر دیا تھا، مگر فاطمہ کی ضد کے آگے اسے ہتھیار ڈالنے پڑے اور وہ چند کو لے کر دوبارہ بچل پور آ گیا۔ جب وہ سسی کے گھر پہنچے تو غلام رسول چارپائی پر بیمار پڑا ہوا تھا۔ ہاجرہ اس کی دیکھ بھال کر رہی تھی۔ گھر میں زندگی نام کی کوئی رمق باقی نہیں تھی، یہاں تک کہ گھر کا اکلوتا چراغ بھی مٹی سے بھر چکا تھا۔ ہاجرہ نے اٹھ کر ان کا استقبال کیا۔ وہ فاطمہ کے گلے لگ کر خوب روئی۔ جوان بیٹے پیرل کی موت اور بیٹی کے لاپتہ ہونے کا دکھ ہاجرہ کو اندر ہی اندر سے چاٹ رہا تھا۔ واحد بخش غلام رسول کے پاس بیٹھ کر اس کا حال احوال معلوم کرنے لگ گیا۔ چند چارپائی پر ارد گرد سے بے خبر خاموش بیٹھا تھا۔ رات کو روکھی سوکھی کھا کر سب لوگ سو گئے تھے کہ صبح کے وقت گھر کا ٹوٹا ہوا دروازہ زور سے بجا، جیسے کوئی جلدی میں آن ٹکرایا ہو۔ چند جو اپنی مستی میں چارپائی پر بیٹھا ساری رات سے جاگ رہا تھا، اس کی نظریں یکلخت دروازے کی طرف اٹھ گئیں۔ سامنے ہانپتی کانپتی سسی کھڑی تھی۔ ایک شام اسی منظر نے اس کی زندگی میں اندھیرا بھر دیا تھا۔ اب منظر وہی تھا، مگر وقت صبح کا تھا، ہر طرف اجالا پھیل رہا تھا۔ چند سسی کو دیکھ کر چلاتے ہوئے بولا، آ گئی، آ گئی، وہ آ گئی، ماں جی وہ آ گئی۔ پھر وہ آنکھیں بند کر کے دونوں ہاتھ سر پر رکھ کر جھولنے لگ گیا، جیسے چکر کھا رہا ہو۔ جب اس نے آنکھیں کھولی تو سسی کو دیکھ کر چلا اٹھا، سسی، سسی کہاں چلی گئی تھی؟ میں نے تمہیں گاڑی کے اندر بیٹھے رہنے کو کہا تھا۔ گاڑی، قادر، حویلی، سائیں بچل، ایک کے بعد ایک کردار وہ یاد کرتا چلا گیا۔ پل بھر میں سب کچھ اسے یاد آ گیا۔ بچل، میری خوشیوں کے دشمن، تم نے مجھ سے میری خوشیاں چھین لی، میں تم سے تمہاری زندگی چھین لوں گا۔ سسی پتھرائی ہوئی آنکھوں سے گھر میں داخل ہوئی۔ چند کو ہوش و حواس میں دیکھتے ہی دیوانہ وار اس کے گلے جا لگی اور بلک بلک کر رونا شروع کر دیا۔ چند، جلدی سے یہاں سے بھاگ چلتے ہیں، وہ بچل یہاں آنے والا ہوگا، کہیں پھر میری خوشیوں کو نظر نہ لگ جائے۔ پھر ماں ہاجرہ کو گلے لگایا، باپ کو گلے لگایا، ساس کو ملی، سسر واحد بخش کے آگے سر جھکا کر دعا لی۔ میری شہزادی سسی، میں کیا کہتی تھی؟ گھونگھٹ اوڑھ کے چل، نئے کپڑے مت پہنا کر، یہاں انسانوں کی شکل میں آسیب رہتے ہیں، انسانوں کو دیکھ کر اجاڑ دیتے ہیں۔ ماں، مجھے کیا خبر تھی
کہ تقدیر میری چھوٹی سی بھول کا اتنا بڑا حساب لے گی۔ فاطمہ اور واحد بخش چند کی یادداشت واپس آ جانے پر بہت خوش تھے۔ اتنے میں گھر کے اندر سانول، نادر اور ماروی داخل ہوئے۔ سسی جلدی سے یہاں سے نکلو، بچل حویلی سے کتے لے کر نکل پڑا ہے، ماروی چلاتے ہوئے بولی، مگر انہیں دیر ہو گئی۔ بچل کے غصے بھری آوازیں کتوں کے بھونکنے کے ساتھ ان کو باہر سنائی دی۔ بچل ان کی سوچ سے بھی زیادہ تیز نکلا۔ نادر نے چند، سسی اور ماروی کو جھونپڑی کے اندر جانے کو کہا۔ سندوری پہلے ہی اپنے گھر چلی گئی تھی چھپ کر، اور خود اسلم اور سامل کے ساتھ کچی دیوار پھیلانگ کر دوسری طرف غائب ہو گیا۔ ان کے جاتے ہی بچل قادر اور دوسرے لوگوں کے ساتھ وہاں پہنچ گیا اور غراتے ہوئے بولا، غلام رسول، کہاں چھپا رکھا ہے اپنی بیٹی اور اس کے یار کو جو شہر سے آیا ہے؟ شاید اس کو نادر کی خبر لگ چکی تھی۔ بکواس بند کر بچل، دفع ہو جا میرے گھر سے، یہاں کوئی نہیں، غلام رسول کھانستے ہوئے بولا۔ بچل اس کی سنی انسنی کرتے ہوئے جھونپڑی میں داخل ہو گیا اور تلاشی لینا شروع کر دی، کیونکہ کتے مسلسل ادھر کو منہ کر کے بھونک رہے تھے۔ واہ، یہاں تو ایک نہیں، دو نہیں، پورے تین لوگ چھپے ہوئے ہیں، ایک قسم اور دوسرا یار۔ چھوری تو بچل کو بھی کاٹ گئی، چھوڑ دے مجھے کتے، ہاتھ مت لگا مجھے، سسی چلاتے ہوئے بولی۔ شاید اس نے جھونپڑی کے اندر ان کو پکڑ لیا تھا۔ بچل کے ساتھ آنے والے لوگوں نے واحد بخش، فاطمہ، غلام رسول اور حاجرہ پر بندوقیں تان رکھی تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں بچل جھونپڑی سے ماروی اور چند کو بندوق کی نوک پر ہاتھ کھڑا کروائے باہر نکال لایا، جبکہ سسی کے اس نے بال پکڑ رکھے تھے۔ بچل کتے، چھوڑ دے میری سسی کو، چند چلایا۔ واہ، کرشمہ ہو گیا، پاگل بھی صحیح ہونے لگ گئے۔ فکر نہ کر، اب تو جہاں جائے گا وہاں سے لوٹ کر آنا تیرے لیے ناممکن ہے، کیونکہ تیرے زندہ ہوتے ہوئے سسی میرے ساتھ خوش نہیں رہ سکتی۔ یہ میرے دل پر لپیٹا مار کر بیٹھی ہے اور تو اس کے دل پر لپیٹا مار کے بیٹھا ہے۔ سائیں بچل کو رشتوں کی یہ گنجل بالکل پسند نہیں، اور ویسے بھی سسی میری پسند ہے۔ میری پسند پر کوئی اور نظر رکھے بچل کے لیے ناقابل برداشت ہے۔ تمہیں اب کی بار مرنا پڑے گا چھورے، مرنا پڑے گا۔ بچل نے بندوق سیدھی کی اور چند پر ایک کے بعد ایک گولی چلانی شروع کر دی۔ بے رحم گولیاں چند کے سینے میں یکے بعد دیگرے پیوست ہو گئیں۔ پھٹی ہوئی نظروں سے وہ ارد گرد دیکھتے ہوئے زمین پر گرا اور تڑپنا شروع ہو گیا۔ فاطمہ نے بیٹے کو زمین پر گرتا دیکھ کر واویلا مچانا شروع کر دی۔ سسی بچل کو زور کا دھکا مار کر چند کی طرف بھاگی، جس کے منہ سے خون نکل رہا تھا۔ نہیں، یہ خواب ہے، حقیقت نہیں، میرے چند کو کچھ نہیں ہو سکتا، کچھ نہیں ہو سکتا۔ سسی رو مت، یہ خوبصورت آنکھیں میرے غم میں مت اداس کر۔ ادھر دیکھ، میرے پاس زیادہ وقت نہیں، میں جا رہا ہوں، مجھے اپنی مسکراہٹ دکھا دے جو میں نے پہلے دن پانی کے کنویں پر دیکھی تھی، شوق سی، چنچل سی، تھر کے موروں کی طرح خوبصورت سی۔ چند دیکھ، میں ہنس رہی ہوں، اللہ کی قسم میں ہنس رہی ہوں۔ یہ آنکھیں پتہ نہیں کیوں آنسو بہا رہی ہیں۔ ہمارا ساتھ یہیں تک تھا سسی، میں اپنی محبت، خوشیوں اور زندگی کا حساب بچل سے یوم قیامت لوں گا۔ ماں، میری بوڑھی ماں، بہادر کا خیال رکھنا، مجھے معاف کر دینا کہ میں تم کو دکھ دے کر جا رہا ہوں۔ میرے چند، تمہاری ماں تم پر لاکھ بار قربان جائے، میرے بس میں ہوتا تو تمہیں کچھ نہ ہونے دیتی۔ یا اللہ، یہ کیا ہو گیا؟ چند کی کھلی آنکھیں جن سے آنسو نکل رہے تھے ہمیشہ کے لیے ساکت ہو گئی، اٹکتی ہوئی سانسیں رک گئیں۔ ایک ہاتھ میں سسی، دوسرے میں ماں کا ہاتھ مضبوطی سے تھامے چند دنیا چھوڑ چکا تھا۔ فاطمہ یکلخت کھڑی ہو گئی، جھولی میں لیا ہوا چند کا سر زمین پر رکھا، ہاتھ چھڑایا اور جھولی اٹھا کر آسمان کی طرف دعا کرتے ہوئے بولی، اے دنیا جہان کے مالک، مجھے انصاف چاہیے، انصاف کر، ایک ماں تیرا انصاف دیکھنا چاہتی ہے، پکڑ لے آج اس ظالم کو اور عبرت کا نشان بنا دے، اسے عبرت کا نشان بنا دے۔ یہ آسمان اور زمین پہلے بھی یہ منظر 1000 بار دیکھ چکے ہیں، مجھے مارنے کے لیے خدا کو بلا رہی ہے تو؟ بلا، میں بھی تو دیکھوں، بچل کہکہے لگاتا ہوا بولا۔ ماروی تھوڑے فاصلے پر کھڑی یہ دردناک لمحات دیکھ رہی تھی، اس کی آنکھوں سے لگاتار آنسو بہ رہے تھے کہ فضا یکلخت گولیوں کی تڑتڑاہٹ سے گونج اٹھی۔ بچل کے ارد گرد کھڑے اس کے بندے پہلے ہی ہلے میں ڈھیر ہو گئے، کتے آزاد ہوتے ہی وہاں سے ڈر کر بھاگ گئے۔ بندوں کو مرتا دیکھ کر بچل بدحواس ہو گیا، وہ ہاتھ میں پکڑی ہوئی بندوق چلانا بھی بھول گیا اور بندوق پھینک کر دروازے کی طرف دوڑ لگا دی، مگر جیسے دروازے میں پہنچا ایک زور کا مکہ اس کے چہرے پر پڑا اور وہ پیٹھ کے بل زمین پر جا گرا۔ کون ہو تم؟ جانتے ہو میں کون ہوں؟ بچل،
साईं बच्चल मरने से पहले आखिरी ख्वाहिश के तौर पर मेरा नाम जान ले। मेरा नाम है नादिर और तू साईं बच्चल था। है नहीं, अब तो मरहूम हो चुका है। नादिर ने पिस्तौल की मैगजीन तब्दील की और करीब था कि पूरी मैगजीन बच्चल के सीने में उतार देता। मारवी ने भागकर उसे मना कर दिया। नादिर, ये हमारा मुजरम नहीं है, इसको बच्चलपुर के लोगों के हवाले कर दो, वही इससे इसके गुनाहों का हिसाब लेंगे। लोग बच्चल को मार खाता देखकर गुस्से से पागल हो चुके थे। कादिर पहले ही चुपके से फरार होने की कोशिश में उनके हत्थे चढ़ चुका था। नादिर ने बच्चल को गिरेबान से पकड़कर उठाया और उन लोगों के हजूम की तरफ उछाल दिया जिनको उसने आज सुबह संदूरी को कारी करने के लिए बुलाया था। लोगों ने जीप भरकर दोनों की मुरम्मत की और बरसों का गुस्सा निकाला। दोनों अधमुए हुए पड़े थे। औरतों का हजूम हाथों में कुल्हाड़ियां लिए उन पर पल पड़ा। ये वो औरतें थीं जो कादिर और बच्चल के जुल्मो सितम का शिकार हो चुकी थी या हो रही थी। काफी देर बाद जब हजूम पीछे हटा तो दोनों की लाशें नाकाबिले शनाख्त हो चुकी थी। दोनों अपने इख्तिताम को पहुंच चुके थे। बच्चलपुर से बच्चल का खात्मा हो चुका था। चन की मौत ने सस्सी को ज़हनी सदमे में मुब्तला कर दिया था। वो अभी तक चन को हिला हिला कर कह रही थी, देखो चन, मैं मुस्कुरा रही हूँ, और फिर वो कहकहे लगाना शुरू कर देती। चन की तदफीन करके फातिमा और वाहिद बख्श बैलगाड़ी पर बैठे वापस जबलपुर जा रहे थे कि फातिमा चिल्ला उठी, वाहिद बख्श, गाड़ी रोको, चन भागा हुआ आ रहा है, वो देखो, ये देखो, हमारे पास से गुजर गया। वाहिद बख्श आंसू बहाती आंखों से सब कुछ सुनते हुए बैलगाड़ी चला रहा था कि फातिमा की आवाज़ें आना बंद हो गईं। पीछे जो मुड़कर देखा तो फातिमा बेसुध पड़ी थी। उसने उसे आवाज़ें दी मगर वो एक हाथ पीछे की तरफ लंबा किए बेजान पड़ी थी। जल्दी से उसने बैलों को रोका और फातिमा को हिलाया जुलाया मगर उसकी रूह बेटे के गम में परवास कर चुकी थी। बैलों को एक बार फिर से वापस बच्चलपुर को मोड़ा। शाम तक फातिमा की कब्र चंद के बराबर बन चुकी थी। दोनों माँ बेटा क़यामत तक के सफ़र के हमसफ़र बन गए। बच्चलपुर बच्चल के जुल्मों से आज़ाद हो गया मगर हाजरा और वाहिद बख्श के घर उजड़ गए। सस्सी ज़हनी तवाज़ुन खो बैठी। वो हर वक्त चंद की कब्र पर कहकहे लगाती हुई नजर आती। कभी उसको आवाज़ें देती, कभी चीखती चिल्लाती, इस बात से बेखबर कि उस मंजिल पर पहुंचने वाले कभी लौट कर नहीं आते। कहने वाले कहते हैं कि बच्चलपुर के आसपास अब कभी कोई मोर अपने पंख नहीं खोलता, ना आवाज़ निकालते हैं। शायद कि सस्सी उनकी सरदार थी और अब सब मोर अपने सरदार के गम में सोग मनाते हैं। मारवी बहुत उदास थी। उसने बहुत कोशिश की कि सस्सी को कराची शहर लाया जाए ताकि उसका किसी हस्पताल से इलाज कराया जाए, मगर जैसे उसको गाड़ी में बिठाते उस पर जुनून तारी हो जाता। बिलाखिर उसको उसके हाल पर छोड़ दिया गया। बच्चल की मौत के बाद रानी और ताहिर का निकाह सादगी से पढ़ाकर दोनों को एक कर दिया गया क्योंकि शरीयत और कुरान के आइन में औरत का कुरान से निकाह करना नाजायज़ था। ना चाहते हुए भी मारवी, नादिर, असलम और कैमरामैन शबीर वापस कराची लौट आए। मारवी की शाया करदा खबरों ने हुक्काम आला को हिला कर रख दिया था। बहुत जल्द बच्चलपुर तक एक रोड बना दिया गया। स्कूल तमीर करके बच्चों को दाखिल किया गया। पुराने थानेदार को गिरफ्तार करके नया अफसर पुलिस स्टेशन में तैनात किया गया। दिन हफ्ते महीनों में गुजर गए। जब दिल कुछ नॉर्मल हुए तो नादिर ने मारवी को प्रपोज किया जिसे मारवी ने कबूल कर लिया। फिर बाप रामलाल की इजाज़त से मारवी ने इस्लाम कबूल किया और शादी के बंधन में बंध गए। असलम संदूरी पर फिदा हो चुका था। कुछ अरसे बाद बच्चलपुर जाकर उसका रिश्ता मांगा गया और फिर शादी भी हो गई। ठीक 2 साल बाद मारवी और संदूरी ने एक ही दिन बच्चों को जन्म दिया। नादिर को अल्लाह ने बेटा अता किया और असलम को बेटी, जिनका नाम काफ़ी सोच विचार के बाद चंदमाही और सस्सी रखा गया। यूं जिंदगी मामूल की डगर पर चल पड़ी। हाँ, असलम और नादिर ने भाई टाइप जिंदगी छोड़ दी। अब वो कभी कभार जब बातों बातों में बच्चलपुर का नाम लेते थे तो सब चुपके से उठकर अपने कमरों में चले जाते थे और एक दूसरे से छुपकर रोते थे। अना हवस गरूर में डूबे जाने कितने बच्चल कितनी ससियों की जिंदगी बर्बाद कर चुके हैं, कितनी ससियों की जिंदगी बर्बाद हो रही होगी। कहीं कोई नादिर असलम पहुंच जाता होगा, कहीं सिर्फ नजरें आसमान पर इंसाफ तलाश करते करते साकित हो जाती होंगी।